औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली होरोस्कोप लेके आई हूँ और मैं आप लोगों को डिटेल से बताने की कोशिश करूँगी कि आप लोगों का नवंबर का महीना कैसा गुजरेगा। अपनी फर्स्ट वीडियो में यानी कि एरिस की वीडियो में मैंने डिटेल से बताया कि कौन से सियारगान किस पोजीशन में रवा दवा हैं और वो इंसान की ज़िंदगी पर किस तरह के असरात मुरतब करते हैं। वो मैंने जनरल और ओवरव्यू दिया था। आज टॉरस के बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रही हूँ कि वो सियारगान उन लोगों का जिनकी लगन टॉरस है उनकी ज़िंदगी पर किस तरह के असरात छोड़ते हैं। तो उसमें हमारे पास बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। इंशाल्लाह इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। अब हम बात करते हैं टॉरस यानी कि बुर्ज सौर की। अगर हम देखते हैं तो नवंबर का आगाज़ इन लोगों के लिए कुछ बेहतरीन काम की ख़बरों से होगा। आगाज़ में इन लोगों को हर तरफ से अच्छी न्यूज़ सुनने को मिल सकती है, क्योंकि इब्तिदा इन लोगों की फेवर में है। और जैसे ही इख्तराई अतारद मुश्तरी ट्रेन पहले ही दिन बुर्ज सौर में दाखिल होंगे तो वो इनके लिए बड़ी ही अच्छी चीज़ें लेके आएंगे। ताहम इस बात से आगाह रहें कि कोई भी नया मौका आपके काम के मामलात में बड़ा खलल डाल सकता है। तो आपने जो न्यू अपॉर्चुनिटीज़ हैं इन पर बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ गौर व फिक्र करते हुए देखना है, सोचना है, बात करनी है। और कोई भी ऐसा आपने फ़ैसला अपनी ज़िंदगी में हायल होने नहीं देना। कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी आपने अवेल नहीं करनी जो कि आपके रूटीन के मामलात को डिस्टर्ब कर दें। जैसा कि 2 नवंबर को अतारद प्लूटो चौक ने ज़ाहिर किया है। 4 नवंबर को आपकी मोहब्बत के ज़ोन में एक शानदार नया चाँद एक बेहतरीन इलामत है। आप इस चीज़ से जानते हैं कि चाँद के साथ हमारे बहुत से जज्बात, लगाव और चीज़ें मुंसलिक होती हैं। तो जैसे ही ये आपके मोहब्बत के ज़ोन में एंटर होगा तो वहाँ पर आपके लिए बहुत सारी चीज़ों को लेके आने वाला है। या अगर आपका रिश्ता बासी हो गया है और आपको फ़ील होता है कि कुछ जादू या कोई इस तरह की कैफ़ियत जो हैं उनके साथ उनके रास्ते में हाइल हो गई हैं, या आपको खुद फ़ील होता है कि आपको अपने रिश्ते को बहाल करने के लिए इन चीज़ों का सहारा लेने की ज़रूरत है, तो आप लोग देखें कि जैसे ही ज़ोहरा आपके सफ़री ज़ोन में मुंतकिल हो जाएगी और अतारद आपके मोहब्बत के इलाके में मुंतकिल हो जाएगा, तो तब हम देखेंगे कि एक रोमानवी फ़रार के लिए एक मिसाली वक्त आपको मिल जाएगा। ताहम 10वीं पर एक बहुत तनाव मरीख ज़ाहल मुरब्बा आपकी नाराज़गी को उजागर करता है। अगर आप या आपके साथी का काम एक साथ आपके मियारी वक्त की राह में हायल हो रहा है तो 15वीं पर एक अजीब सूरज मुश्तरी मुरब्बा इन ख़दशात को दोहराता है। अगरचे दरमियानी दिनों में 12वीं को सूरज नेपच्यून ट्रेन के साथ आप लोगों के इस इलाके में आता है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जादू के कुछ लम्हात को भी जन्म देता है। हो सकता है कि यहाँ आप लोग जादू के गिराव में आ जाएं और आप पर किसी किस्म की कोई भी, जैसे कि हम कहते हैं कि वार वो चल सकता है। तो यहाँ आप लोगों को बहुत एहतियात की ज़रूरत है और सदक़ात वगैरह का एहतमाम कीजिए। अगर आप सदक़ात के बारे में जानना चाहें तो मेरे से पूछ सकते हैं। इसके अलावा 17 तारीख को गैर मुस्तहकम मरीख़ यूरेनस मुखालफत के दौरान है
اور آپ کے تعلقات کو بڑے تناؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ کسی بھی طرح سے کوئی ایسی چیز آپ کی زندگی میں نہ آئے جو کہ آپ کے تعلقات میں تناؤ دیں۔ اگر آپ کو غصہ آتا ہے تو اس کو کنٹرول کر لیں، اور اگر کوئی پرابلم بیچ میں نظر آتی ہے تو اس کو بڑے ہی سوجھ بوجھ اور احتیاط کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں۔ تیزی سے 19 تاریخ کو آپ کے اپنے برج میں چاند گرہن کے بعد ایک ہی دن میں زہرہ اور یورینیس کے درمیان ٹرین پھر اشارہ کرتی ہے کہ آپ دونوں کے لیے دور سفر جو ہے وہ آپ لوگوں کو ایک اور جگہ دے سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کو کہیں ابروڈ ٹریول کرنا پڑ جائے یا لانگ ڈسٹینس ٹریول کرنا پڑ جائے، جس کی آپ کو چیزوں کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ کوشش کر کر اپنی پرانی چیزوں کو حل کریں اور نہایت احتیاط سے کام لیں۔ جیسے جیسے مہینہ قریب آتا جاتا ہے، محبت کے لیے بہتر خبر مل رہی ہے۔ محبت کے لمحات بڑھ رہے ہیں، دوستیاں آپ کے کام آ رہی ہیں، چیزیں آپ کی فیور میں جا رہی ہیں۔ اگر آپ کی محبوبہ آپ سے ناراض ہے اور کسی وجہ سے آپ لوگوں کی زندگی میں کوئی رکاوٹ بن چکی ہے تو اب وہ بھی ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ سورج اور عطارد دونوں بالترتیب 21 اور 24 تاریخ کو آپ کے جذبہ کے زون میں منتقل ہو رہے ہیں، اور 29 تاریخ کو مریخ اور نیپچون کے درمیان خوبصورت شفا بخش ٹرین مشترکہ نظریات اور خوابوں کو ایک نئی باہمی افہام و تفہیم کی طرف بات کرتی ہے، وہ ان کو اس طرف لگاتی ہے۔ تو یہاں پر بھی چیزیں آپ لوگوں کی فیور میں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ اس ٹائم کو اچھے سے اویل کریں، چیزوں کو اپنی فیور میں لے کے جائیں، اور جو آپ لوگوں کے رکے ہوئے کام ہیں ان کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ تمام منتھ کی میں نے آپ لوگوں کو پریڈکشن دی، اور اب آپ پر منحصر ہے کہ آپ کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کے جاتے ہیں۔ یہاں پر چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ کلیئر ہیں۔ مہینے کا آغاز اور اختتام آپ کے لیے بہت اچھا ہے، لیکن اس کے درمیان میں بہت سارے معاملات جو ہیں ڈسٹرب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اب آپ لوگوں کو بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، صدقہ و خیرات کا اہتمام کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اپنی سیفٹی کے لیے اگر وظائف معلوم کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ڈسکرپشن میں دیے ہوئے نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ لوگوں کو ان کے بارے میں بھی اویئر کر سکوں۔ یہ تو مختصر سی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائی تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو سکے کہ آپ نے اپنی چیزوں کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے۔ امید کرتی ہوں میری بنائی ہوئی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، اور آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ آپ نے کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کے جانا ہے۔ اب اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں، لیکن ہمیشہ کی طرح میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ یہ ایک سیاروں کی بنا پر سائنسی علم ہے، یہ کوئی حتمی بات نہیں ہے۔ غیب کا علم صرف اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ جیسے دنیا میں ہم دوسرے علم حاصل کرتے ہیں، یہ ویسے ایک علم ہے جس کی بنا پر ہم کچھ پیش گوئیاں کرتے ہیں، تو اس میں کمی بیشی کے چانسز بالکل موجود ہیں۔ اس کو حتمی علم مت سمجھیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بے شک دعا تقدیر بدلتی ہے۔ اللہ حافظ۔